शुरू अल्लाह के नाम से जो हाकम है, इंसाफ करता है और जुल्म को खत्म करता है। अल्लाह के नाम से शुरू जो सुकून देता है, दिल की फरियाद सुनता है और उम्मीद जगाता है। वो हमदर्द है, मायूस को कभी तन्हा नहीं छोड़ता। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु अल फारूक, वो इंसान जिसने तारीख नहीं पढ़ी बल्कि तारीख को लिख दिया, जिसने रोम व फारस की सल्तनतों को हिला दिया लेकिन अपने घर में पैबंद लगा लिबास पहना। अगर आज दुनिया में इंसाफ खत्म हो जाए, अगर ताकतवर कमजोर हो जाए, अगर हुक्मरान ऐश में और अवाम भूख में हो, तो क्या कोई एक नाम है? अगर तारीख के अवराक जला भी दिए जाएं, तब भी एक नाम मिट नहीं सकता। वो नाम जिसके कदमों की आहट से शैतान रास्ता बदल लेता था। वो नाम जिसकी अदालत में बादशाह और गुलाम बराबर खड़े होते थे। वो नाम जिसके खौफ से जुल्म कांपता था, जो तारीख के अंधेरों को चीर कर रोशनी बना सकता है। जी हाँ, एक नाम है जिसके बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होते। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही बुखारी में एक और मुकाम पर फरमाया है, जिस रास्ते पर उमर चलते शैतान वो रास्ता छोड़ देता है। सोचो कैसी शख्सियत होगी वो, जो शख्स कभी इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन था। जब इस्लाम ईमान दिल में उतरा तो वही शख्स इस्लाम की सबसे बड़ी ढाल बन गया। रेगिस्तान की तपती रेत से उठने वाला वो मर्द-ए-आज़म, जिसने फारस और रोम की सल्तनतों को हिला कर रख दिया लेकिन अपने घर में पैबंद लगा लिबास पहना। ये हैं हजरत उमर फारूक। रेगिस्तान, अरब की तपती रेत, मक्का की गलियां, कबायली गरूर और ताकत का जमाना। इसी माहौल में एक ऐसा इंसान पैदा हुआ जो तारीख का धारा बदल देगा। ये है हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु, जिन्हें दुनिया अल फारूक के नाम से जानती है, हक और बातल में फर्क करने वाला। हजरत उमर फारूक कुरैश के मुअज़्ज़ज़ कबीले बनु अदी से ताल्लुक रखते थे। कद्दावर, मजबूत, बाअसर शख्सियत के मालिक, शुजाअत, ज़हानत और फसाहत में नुमायां, लेकिन इब्तिदा में इस्लाम के सख्त मुखालिफ थे। जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद का पैगाम दिया तो उमर भी इन लोगों में से थे जो इस पैगाम को रोकना चाहते थे। एक दिन तलवार लेकर निकले, नाउज़ बिल्लाह ये कहकर के इस्लाम को खत्म कर देंगे। रास्ते में मालूम हुआ कि इनकी बहन ईमान ला चुकी है। घर पहुंचे, कुरान की आयात सुनी, सूरा ताहा की तलावत ने दिल बदल दिया। अल्फाज रूह में उतर गए और फौरन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और इस्लाम कबूल कर लिया। सहाबा ने कहा, उमर के इस्लाम लाने से हमें इज्जत मिली है। इस्लाम कबूल हुआ और मक्का में ताकत का तवाज़ुन बदल गया। हजरत उमर फारूक का ताल्लुक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और गैरत पर मबनी था। यह इनके ईमान की कुव्वत थी कि उमर, बदर, ओहद, खंदक, खैबर तमाम जंगों में सफे अव्वल पर रहे। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ तो हजरत उमर शदीद गम में बोल उठे कि जो कहे आप वफात पा गए वो गलत कहता है। फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कुरान की आयत तलावत की। तब उमर को हकीकत का अदराक हुआ और वो सब्र के साथ खड़े हो गए। खिलाफत का आगाज हजरत अबू बकर सिद्दीक की वफात के बाद हजरत उमर फारूक खलीफा बने। लक़ब था अमीरुल मोमिनीन। इनके दौर में इस्लामी रियासत एक हैरान कुन वसत इख्तियार कर गई। मिस्र, शाम, इराक और फारस और बैतुल मुक़द्दस फतह हुए। हजरत उमर फारूक बैतुल मुक़द्दस में सादा लिबास में दाखिल होते हैं, ना कोई शाही जलूस, ना तकब्बुर। अदले फारूकी, इंसाफ उनकी पहचान था। मिस्र के गवर्नर के बेटे ने एक शख्स को मारा, शिकायत पहुंची। हजरत उमर फारूक ने मजलूम को बदला लेने की इजाजत दी। फिर फरमाया, तुमने कब से लोगों को गुलाम बना लिया जब इनकी माओ ने इन्हें आजाद जना था। यह वो अदल था जिसने दुनिया को हैरान किया। इंसाफ सिर्फ एक लफ्ज नहीं था, वो हजरत उमर फारूक की पहचान था, उनकी हुकूमत की बुनियाद था, उनकी रातों की बेख्वाबी था। ये है हजरत उमर फारूक, जिनके दौर में इंसाफ सिर्फ ताकत के लिए नहीं बल्कि कमजोर के लिए भी जिंदा हकीकत था। मिस्र में घुड़दौड़ का मुकाबला हो रहा था। गवर्नर उमर बिन अल अस्सास के बेटे ने एक कद्दी को पीछे छोड़ते देखा और गुस्से में कोड़ा मारा।
قطبی نے کہا میں ابھی آزاد ہوں، لیکن اسے مارا گیا صرف اس لیے کہ وہ عام آدمی تھا۔ وہ مدینہ آیا لمبا سفر طے کر کے، خلیفہ کے دربار میں کھڑا ہوا۔ قطبی امیر المومنین مجھے اس لیے مارا گیا کہ میں کمزور ہوں۔ حضرت عمر فاروق نے فوراً گورنر اور اس کے بیٹے کو بلایا، کوڑا مظلوم کے ہاتھ میں دیا۔ حضرت عمر فاروق مارو اسے۔ قطبی وار کرتا رہا، پھر وہ تاریخی جملہ بولا، تم نے کب سے لوگوں کو غلام بنا لیا جبکہ ان کی ماؤں نے انہیں آزاد جنا تھا۔ یہ صرف ایک سزا نہیں تھی، یہ اعلان تھا کہ اسلامی ریاست میں قانون سب کے لیے برابر ہے۔ حضرت عمر فاروق فرمایا کرتے تھے کہ اگر دریائے فرات کے کنارے ایک کتا بھی بھوکا مر جائے تو مجھے ڈر ہے کہ میرا رب مجھے پوچھے گا۔ سوچو، وہ شخص جس کی سلطنت ہزاروں میل تک پھیلی ہو، وہ ایک جانور کے بارے میں فکر مند ہے۔ یہ تھا احتساب کا معیار۔ خشک زمین، بھوکے لوگ، خالی بازار، مدینہ میں شدید قحط آیا، لوگ بھوک سے تڑپ رہے تھے۔ حضرت عمر فاروق نے قسم کھائی، جب تک عوام پیٹ بھر کر نہیں کھائیں گے عمر بھی گھی اور گوشت نہیں کھائے گا۔ ان کا چہرہ زرد ہو گیا، جسم کمزور ہو گیا، مگر وہ عوام سے پہلے آسودہ نہ ہوئے۔ ایک ماں خالی ہانڈی میں پانی ابال رہی تھی۔ حضرت عمر فاروق قریب سے گزرے اور پوچھا، ماں کیا کر رہی ہو؟ بوڑھی عورت بولی، بچوں کو بہلا رہی ہوں، گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے، اللہ عمر فاروق سے پوچھے گا۔ یہ سن کر حضرت عمر فاروق رو پڑے۔ بیت المال گئے، آٹا کندھے پر اٹھایا۔ خادم نے کہا، آقا آٹا میں اٹھا لیتا ہوں۔ جواب آیا، قیامت کے دن بھی میرا بوجھ کیا تم اٹھاؤ گے؟ ایک جگہ ایک اور واقعہ ہے کہ ایک دن ایک عام شخص نے حضرت عمر فاروق پر ایک مقدمہ درج کرا دیا۔ قاضی نے دونوں کو برابر بٹھایا۔ حضرت عمر فاروق کو یہ بات ناگوار ہرگز نہ گزری کہ قاضی نے انہیں نام سے نہیں پکارا۔ انہوں نے کہا، انصاف تب مکمل ہوگا جب خلیفہ اور عام شخص برابر ہوں گے۔ 632 عیسوی کے بعد اسلامی ریاست ایک نازک مرحلے سے گزر رہی تھی اور پھر عمر بن خطاب خلیفہ بنے، اور صرف 10 سال میں روم کی سرحدیں لرز گئی، فارس کی سلطنت گر گئی، بیت المقدس بغیر جنگ کے فتح ہوا۔ فتوحات فاروقی وہ عہد جس نے بتایا کہ دنیا کا نقشہ بدل رہا ہے۔ یہ صرف جنگیں نہیں تھی، یہ صرف سرحدوں کی توسیع نہیں تھی، یہ ایک ایسے نظام کا پھیلاؤ تھا جس کی بنیاد تلواروں پر نہیں عدل پر تھی۔ یہ دور تھا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ حضرت عمر فاروق کی خلافت کے دور میں دنیا کی 2 سپر پاورز لرز گئیں، جنگ یرموک اور روم کی طاقت کا زوال ہوا۔ 636 عیسوی، شام کا مقام، وسیع میدان، رومی فوج کے جھنڈے، مسلمانوں کی صفیں۔ اس وقت دنیا کی بیزنٹین امپائر، جسے رومی سلطنت بھی کہا جاتا ہے، سب سے بڑی طاقت جانی جاتی تھی۔ ان کے پاس جدید اسلحہ، منظم فوج اور تجربہ کار جرنیل تھے، لیکن یرموک کے میدان میں مسلمانوں کی قیادت کر رہے تھے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عمر مدینہ میں بیٹھے مسلسل دعاؤں میں مشغول تھے۔ یرموک کی فوج کی فتح کے بعد شام کے دروازے کھل گئے، روم کی ناقابل شکست سمجھی جانے والی فوج ٹوٹ گئی۔ یہ پہلا جھٹکا تھا جس نے عالمی طاقت کا توازن بدل دیا۔ جنگ قادسیہ، فارس کا خاتمہ، مقام عراق، 636 عیسوی۔ فارس یعنی ساسانی سلطنت، صدیوں سے طاقت کا مرکز، مسلمانوں کی قیادت کر رہے تھے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ رستم، فارس کا عظیم جنرل، اپنے ہاتھیوں اور بھاری لشکر کے ساتھ میدان میں آیا۔ 4 دن کی شدید جنگ کے بعد رستم مارا گیا، فارس کی کمر ٹوٹ گئی۔ یہ صرف ایک جنگ کی فتح نہیں تھی، یہ ایک صدیوں پرانی سلطنت کے زوال کی ابتدا تھی۔ بیت المقدس کی فتح، امن کا معاہدہ، مقام القدوس یعنی یروشلم۔ جب شہر فتح ہوا تو عیسائیوں نے ایک شرط رکھی، ہم شہر کی چابیاں صرف خلیفہ کو دیں گے۔ حضرت عمر بن خطاب مدینے سے بیت المقدس پہنچے، سادہ لباس، اونٹ پر باری باری سوار ہونا، کوئی شاہی جلوس نہیں۔ انہوں نے چرچ آف ہولی سیپلیکر کے اندر نماز پڑھنے سے انکار کیا تاکہ بعد میں مسلمان اسے مسجد نہ بنا لیں۔ یہ وہ فتح تھی جس میں کوئی قتل عام نہیں ہوا، صرف معاہدہ ہوا، احترام اور انصاف تھا۔ یہ تھا عہد عمر، ایک تاریخی امن معاہدہ۔ مصر کی فتح، مقام اسکندریہ۔ رومی سلطنت مصر کو اپنی معاشی ریڑھ کی ہڈی سمجھتی تھی۔ قیادت کر رہے تھے عمر بن الاساس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کئی ماہ کے محاصرے کے بعد اسکندریہ فتح ہوا۔ مصر کی فتح نے اسلامی ریاست کو بحیرہ روم تک پہنچا دیا۔ تجارت، معیشت اور سیاسی اثر و رسوخ کئی گنا بڑھ گیا۔ ایران کے دارالحکومت مدائن کی فتح۔ مدائن فارس کا شاہی دارالحکومت ہے۔ شاہی محل، سونے کے ستون، خالی تخت۔
जब मुसलमान दाखिल हुए तो किसी ने माले गनीमत पर टूट पड़ने की बजाय कहा, अल्लाह का वादा सच्चा है, और इस तरह ईरान के दारुल हुकूमत मदाइन की फतह हुई। आर्मीनिया, अजरबैजान, लीबिया के इलाके और खरासान फतुहात सिर्फ बड़े शहरों तक महदूद नहीं रही, इस्लामी रियासत की सरहदें फैलती गई। सिर्फ 10 साल में इस्लामी रियासत 3 बरआज़मों तक फैल गई। हजरत उमर के दौर में रोमी सल्तनत का बड़ा हिस्सा मुसलमानों के कब्जे में आया। सासानी सल्तनत मुकम्मल तौर पर खत्म हो गई। इस्लामी रियासत दुनिया की सुपर पावर बन गई। लेकिन हैरत की बात यह है कि मदीना में खलीफा के घर में पैबंद लगा लिबास था। ये फतुहात ताकत के नशे में नहीं हुई, ये निजाम अदल के क़याम के लिए हुई। हजरत उमर फारूक ने हर नए इलाके में मुकामी इबादतगाहों का तहफ़्फ़ुज़ किया, टैक्स का मुनसिफाना निजाम बनाया, जुल्म के खिलाफ फौरी कार्रवाई की। यही वजह थी कि कई इलाकों में लोग खुद इस्लामी हुकूमत के ख्वाह थे। यह था अदल फारूकी, ना कोई प्रोटोकॉल, ना कोई वीआईपी कल्चर, ना कोई शाही इस्तिस्ना। इसी अदल ने रोम को हैरान किया, फारस को चौंका दिया और दुनिया को दिखाया कि क़यादत ताकत से नहीं अदल से कायम होती है। अगर आज हमें दुनिया में इंसाफ चाहिए तो हमें अदल फारूकी को समझना होगा। दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।